अल्लाह रब्बुल इज्जत कितने करीम हैं। चुनाचे एक और हदीस मुबारक सुनिए। जा रजुलन इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहु यक़ूल, एक नौजवान आया नबी इस्लाम की खिदमत में और वो कह रहा था, वाज़नु बाहु मर्रतैन औ सलासा, 2 दफा उसने कहा हाय मेरे गुनाह, मैं बर्बाद, मैं मारा गया, लुटा गया, जैसे हम कहते हैं अपनी जुबान में। तो उन्होंने यही कहा कि हाय मुझे मेरे गुनाहों ने बर्बाद कर दिया। फ़क़ाल लहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब जरा गौर कीजिए कि वो नौजवान कहता है मैं बार बार गुनाह कर करके तबाह हो गया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या फरमाते हैं? फ़क़ाल लहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सामने फरमाया, कुल तू कह, अल्लाहुम्मा मग़फ़िरतुका अवसअ मिन ज़ुनूबी, अल्लाह तेरी मग़फ़िरत मेरे गुनाहों से ज्यादा वसी है, व रहमतुका अर्जा इंदी मिन अमली, मुझे अपने अमलों की बजाय तेरी रहमत का भरोसा ज्यादा है। सुम्मा क़ाल लहू आइद, जब उसने ये कह दिया ना, नबी ने सामने फरमाया कि इस दुआ को दोबारा पढ़। फ़आदा, उसने दोबारा पढ़ी। सुम्मा क़ाल लहू आइद, नबी ने सामने फरमाया तीसरी मर्तबा ये दुआ पढ़। फ़आदा, उसने तीसरी मर्तबा पढ़ी। फ़क़ाल, नबी ने सामने फरमाया तुम खड़े हो जाओ, फ़क़द गफ़र अल्लाहु लक, अल्लाह ने तेरे गुनाहों को माफ फरमा दिया। तो हदीस पाक से सबूत मिल रहा है, बार बार गुनाह करने वाले बंदे को अल्लाह के हबीब ने फरमाया इस दुआ को 3 मर्तबा सच्चे दिल से पढ़ दो, खड़े हो जाओ, अल्लाह ने गुनाहों को माफ फरमा दिया। इसलिए जब इंसान अपने गुनाहों से तौबा ताइब होता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तौबा को कबूल करने में जल्दी फरमाते हैं। इसलिए जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आके बताया, ए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम हर चीज को तोलते हैं, हम हर चीज को तोलते हैं सिवाय गुनहगार बंदे के नदामत वाले आंसुओं को। तो नबी ने फरमाया आंसुओं को क्यों नहीं तोलते? ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक एक आंसू पर अल्लाह रब्बुल इज्जत समुंदर के बराबर गुनाहों को माफ फरमा देते हैं। एक एक आंसू पर अल्लाह ताला गुनाहों के समुद्रों को माफ फरमा देते हैं। आग के समुंदर को एक आंसू बुझा सकता है। सुभान अल्लाह। सोचिए, जब अल्लाह ताला इतने करीम है और चाहते हैं कि मेरे बंदे मेरी तरफ लौट आए, तो हमें वक्त से फायदा उठाना चाहिए। और इंसान ये भी ना सोचे कि जी मैं तो गुनाह करते बड़ी देर लग गई। चुनाचे सुनिएगा जरा। ज़ुकिरा अन्न बअदर रिजाल अबिदल्लाह ताला 20 सनतन सुम्मा खलत 20 सनतन। एक आदमी था, उसने 20 साल नेकी में गुजारे, फिर गुनाहों में पड़ गया और 20 साल उसने गुनाहों में गुजार दिए। सुम्मा नज़रा फिल मिरआती, फिर उसने शीशे को देखा। फरअ शीबा फी लिहयतिही, उसने अपनी दाढ़ी में सफेद बालों को देखा। फअहज़नहु, उसका दिल बहुत सदमे में आया कि इतनी मेरी उम्र हो गई और मैं गुनाहों में फंसा हुआ हूं। वक़ाल, और वो कहने लगा, या रब, ए परवदिगार, इन तुबतु इलैका अतक़ब्बलनी, इन तुबतु इलैका अतक़ब्बलनी, क्या अगर मैं अब तौबा कर लूं तो आप मुझे कबूल कर लेंगे? फसमिअ हातिफन यकूल, उसने हातिफ की आवाज सुनी कि किसी जवाब देने वाले ने जवाब दिया और ये कहा, या फुलान, ए फुलाने, अतातना फशकरना का, तूने इताअत की तो हमने तेरे उस नेकी को कबूल कर लिया। सुम्मा तरक्तना, फिर तूने हमें छोड़ दिया। फअमहलना का, हमने तुम्हें मोहलत दे दी। सुम्मा इन उदता इलैना, अगर तू लौट के आएगा, कबिलना का, हम तुम्हें फिर कबूल फरमा लेंगे। फआद इल तौबा, बंदा तौबा की तरफ माइल हो गया। तो देखिए, अल्लाह ताला तो ताना नहीं देते ना। अल्लाह अकबर कबीरा। एक अजीब बात सुनिए, बहुत अजीब बात। सुभान अल्लाह।
ہم گناہگاروں کے لیے بڑی امید افزا بات ہے، ہم خطا کاروں کے لیے اور گناہگاروں کے لیے بڑی امید افزا بات ہے۔ قال موسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے گزارش کی، عرض کی، یا ربی، اے پروردگار، اذا سالک الطائع ماذا تقول لہ، جب آپ کو نیک بندہ، فرما بردار، طائع قرآنی لفظ ہے، اتینا طائعین، تو اگر نیک بندہ آپ کو پکارتا ہے تو آپ جواب میں کیا فرماتے ہیں؟ قال لبیک، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کے جواب میں میں لبیک کہتا ہوں۔ نیک بندہ جب مجھے کہتا ہے نا یا رب، تو میں اس کے جواب میں کیا کہتا ہوں؟ لبیک۔ قال فالزاہد، موسیٰ علیہ السلام نے کہا اگر کوئی زاہد آپ کو پکارے، قال اقول لبیک، اللہ فرماتے ہیں میں جواب میں لبیک کہتا ہوں۔ قال فالصائم، پوچھا اگر کوئی روزے دار آپ کو پکارے، قال اقول لبیک، اللہ فرماتے ہیں روزہ دار پکارے گا لبیک کہتا ہوں۔ قال، موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا فالخاطئ، اللہ اگر خطا کار اور گناہ گار آپ کو پکارے، قال اقول، فرمایا میں اس کو کہتا ہوں لبیک لبیک لبیک۔ ہے میرے پیارے موسیٰ علیہ السلام، جب گناہ گار مجھے پکارتا ہے میں 3 مرتبہ لبیک کہتا ہوں۔ نیک نے پکارا، روزے دار نے پکارا، زاہد نے پکارا، میں نے 1 مرتبہ لبیک کہا۔ اور جب گناہ گار مجھے پکارتا ہے فاقول لبیک لبیک لبیک۔ اور پھر رب کریم نے اس کا راز بیان کیا، فرمایا یا موسیٰ کل واحد من ہؤلاء یتکل علی عملہ، یہ جو نیک لوگ تھے، روزہ دار تھے، نیک تھے، زاہد تھے، ان کو اپنے عملوں پہ بڑی امیدیں تھیں۔ والعاصی، اور جو گناہگار ہوتا ہے، یتکل علی رحمتی، اس کو صرف میری رحمت کا بھروسہ ہوتا ہے۔ اور میرا یہ دستور ہے کہ من یتوکل علی اللہ فہو حسبہ، جو اللہ پہ توکل کرتا ہے اللہ کافی ہو جاتا ہے۔ کیونکہ گناہگار میرے اوپر توکل کر رہا ہوتا ہے، میں اس گناہگار کے جواب میں 3 مرتبہ لبیک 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 کہہ رہا ہوتا ہوں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ماں اپنے بچھڑے بیٹے کا اتنا انتظار نہیں کرتی جتنا پروردگار اپنے بگڑے ہوئے بندے کا انتظار فرماتے ہیں کہ یہ میرا بندہ کب میرے دروازے پر آئے گا۔ آپ سوچئے اللہ کے در سے اگر کوئی پیٹھ پھیر کے جائے تو آداب شاہانہ کا تقاضا تو یہ تھا کہ اس بندے کے پیٹھ میں پیچھے سے ایک لات لگوا دیتے اور ہمیشہ کے لیے دروازہ بند کرتے۔ وہ بدبخت، تم میرے دروازے سے پیٹھ پھیر کے گیا، یہ دروازہ میں نے ہمیشہ کے لیے بند کر دیا۔ رب کریم ایسا نہیں کرتے جو پیٹھ پھیر کے جا رہا ہو۔ اللہ فرماتے ہیں فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ، میرے بندے کہاں جا رہے ہو؟ میرے بندے تیرا کریم پروردگار تجھے اپنی طرف بلا رہا ہے، کیوں واپس نہیں آتے؟ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، تیرا پروردگار، تو نے اپنے پروردگار سے کس چیز نے تجھے دھوکے میں ڈال دیا؟ تو جب رب کریم پیٹھ پھیر کے جانے والے کا اتنا احساس فرماتے ہیں تو جو توجہ کر کے رخ کر کے اللہ کے در کی طرف آ رہا ہوگا، اللہ رب العزت پھر اس کا کیسے استقبال فرمائیں گے؟ اس لیے فرمایا جب گناہگار بندہ آتا ہے، 1 بالشت آتا ہے، میری رحمت 2 بالشت جاتی ہے۔ وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا، میرا بندہ چل کے میری طرف آتا ہے، میری رحمت اس کی طرف دوڑ کے جا رہی ہوتی۔